सूरत नूह की आयत नंबर 1 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, इन्ना अरसलना नूहन इला कौमिही, हमने नूह अलैहिस्सलाम को भेजा उनकी कौम की तरफ, अनजिर कौम का, कि वो अपनी कौम को ख़बरदार करें। आयत मुबारका में जो लफ्ज़ अनजिर इस्तेमाल किया गया है, ये अमर के सीगे में कहा गया है, और अमर के अंदर ये माना पाया जाता है कि किसी काम को लाजमी तौर पे करना है और फ़ौरन तौर पे करना है। तो गोया कि अल्लाह ताला नूह अलैहिस्सलाम से फरमा रहे हैं कि अपनी कौम को फ़ौरन ख़बरदार कीजिए और ये काम आपने लाजमी करना है। तो गोया कि नबियों का अपनी कौम को जो ख़बरदार करना होता है, ये अल्लाह ताला के हुक्म की वजह से होता है। फिर इब्न फ़ारिस फरमाते हैं रहीमहुल्लाह ताला कि अरबी ज़ुबान में बाज़-औक़ात एक लफ्ज़ के दो माना होते हैं। जैसे कि हमने अभी लफ्ज़ रसूल पढ़ा, इसका मतलब पैगाम पहुंचाना भी होता है और इसका माना नरमी भी होता है। और जैसे अब एक और लफ्ज़ आ रहा है कौमी ही, तो कौम एक जमात को भी कहा जाता है और इसी से लफ्ज़ कामा भी है, जो कि खड़ा होने को भी कहा जाता है। इसी तरीके से लफ्ज़ अंजिर के अंदर भी दो माना है। एक माना ख़बरदार करने का है और दूसरा माना जो अंजिर से है वो नज़रा, जैसे हम उर्दू ज़ुबान में भी बोलते हैं नज़र मानना। और फिर इसी से लफ्ज़ जो है वो नज़ीरा भी बना है, और नज़ीरा का माना होता है जासूस या मुखबिर। इसी से लफ्ज़ नज़ीर भी बना है, और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नामों में से एक लफ्ज़ जो है वो नज़ीर भी आता है। अब नज़ीर का जो माना है वो अरबी लुगत में जब तीर को कमान में डालकर खींचा जाता है, तो उसके खींचने की वजह से जो आवाज़ पैदा होती है, उस आवाज़ को नज़ीर कहा जाता है। और इस माना से क्या बात साबित हो रही है कि जब तीर को कमान में डालकर खींचा जाता है, तो जो आवाज़ पैदा होती है, ये आवाज़ सामने वाले को अलर्ट कर देती है, ख़बरदार कर देती है। तो गोया कि लफ्ज़ इंज़ार के अंदर तीन तरह के माना पाए जाते हैं। किसी मामले में सामने वाले को मुकम्मल तौर पे आगाह कर देना, दूसरा माना होगा किसी को ख़बरदार कर देना, अलर्ट कर देना, और तीसरा माना होगा कि एहतियाती तदाबीर का इख्तियार करना। तो गोया अंबिया अलैहिस्सलाम को जब ये कहा जाता है कि अंजीर, कि आप अपनी कौम को ख़बरदार कीजिए, तो इसका मतलब ये होता है कि अपनी कौम को मुकम्मल तौर पर आगाह कर दीजिए कि आने वाली ज़िंदगी में क्या होने वाला है, इन अमाल का क्या नतीजा हो सकता है, ताकि वो अपने आप को बचा सकें और जो एहतियाती तदाबीर इख्तियार कर सकते हैं वो अपनी ज़ात के लिए कर लें। फिर आयत मुबारका में लफ्ज़ अंजिर से पहले अन का लफ्ज़ भी आया है। वो फसीह नाम ये फरमाते हैं, ये जो अन है ये भी दो मानों के लिए इस्तेमाल होता है। एक को अन तफसीरिया कहा जाता है और एक को अन तालीलिया कहा जाता है। अन तफसीरिया का मतलब ये होता है कि आप अपनी कौम को जाके ख़बरदार करें और उनको तफसील के साथ, डिटेल के साथ बताएं कि आपका मकसद क्या है, आप उनको क्यों ख़बरदार कर रहे हैं, और इस ख़बरदार करने के पीछे आपके उनके लिए क्या जज्बात हैं। तो गोया कि इस ख़बरदार करने के पीछे एक तफसील है। फिर अगर अन को जो है वो तालीलिया मुराद लिया जाए, तालीलिया इल्लत से है, इल्लत वजह को, रीज़न को कहा जाता है, तो इस सूरत में माना ये होगा कि आप उनको ऐसा डराएं कि बात उनके दिल तक असर कर जाए और वो आपकी बातों का असर लेके अपने आप को बचाने की कोशिश करें। मसलन अगर किसी जगह पे आग लगी हो और कोई उनको ये कहे कि आग लगी है, जो करना है कर लो, और वो चला जाए और ख़ुद बेफ़िक्र हो जाए, तो गोया कि आगाह तो उसने भी कर दिया है कि अपने आप को आग से बचा लो। मगर एक शख्स से होता है जो आके कहता है कि आग लगी है, घर जल जाएगा, नुकसान हो जाएगा, अपने आप को बचा लो, और फिर वो उनसे बेफ़िक्र नहीं होता बल्कि उनकी फ़िक्र में लगा रहता है। तो गोया कि अन तालीलिया में ये मानना है कि नबी आप जाके अपनी कौम को इस तरह से डराएं कि आपके डराने से या आपके ख़बरदार करने से बात उनके दिल में उतर जाए और वो अपने आप को बचाने की कोशिश करें। फिर आयत मुबारका में लफ्ज़ आता है कौम का, कि आप अपनी कौम को डराएं। मुफस्सिर किराम ये फरमाते हैं लफ्ज़ कौम जो है ये कामा से है। कामा का लफ्ज़ी मतलब तो ये होता है कि खड़ा होना, किसी बात के ऊपर कायम होना। हम देखते हैं कि ये लफ्ज़ कुरान पाक में बहुत इस्तेमाल होता है। कामा, यकूमु, अकीमुस्सलाह, सिराते मुस्तकीम, अहसनी तकवीम, ये सब अल्फाज जो हैं वो तकरीबन एक ही ख़ानदान से हैं। लेकिन यहाँ पे गौर तलब बात यह है कि एक कौम होती है और एक उम्मत होती है, और उम्मत का ये माना होता है कि बहुत सारे लोगों में से चंद लोगों का किसी बात या किसी नज़रिए या किसी सोच के ऊपर एक जमात की हैसियत से अलग हो जाना, तो वो जमात जो है वो उम्मत कहलाती है। लिहाजा हमें उम्मत कहा गया है इसलिए कि हमारा अपना एक नज़रिया है, हमारी अपनी एक सोच है, हमारा अपना एक अकीदा है।
جبکہ لفظ قوم جو ہے اس سے مراد ہوتی ہے کہ کسی جگہ میں یا کسی علاقے میں چند لوگ ایسے اکٹھے ہو جائیں جو اس علاقے میں آپس میں اکٹھے ہوں، جماعت کی حیثیت سے ہوں، یا نسل کی بنیاد کے اوپر کسی ایک جگہ پر کچھ لوگوں کی جماعت بن جائے تو اس جماعت کو قوم کہا جاتا ہے۔ جیسے ہم یہ کہتے ہیں کہ ہم پاکستانی قوم ہیں کیونکہ ہم اس طرف والے علاقے میں رہتے ہیں، اور دوسری طرف والے علاقے کو ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ ہندوستانی قوم ہے کیونکہ وہ اس علاقے میں جو ہے وہ قائم ہے۔ لہٰذا یہی فرق ہوتا ہے قومیت کا اور امت کا، کہ دین اسلام میں قومیت کی کوئی اہمیت نہیں ہے کہ ہم کس قوم سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن ہم ایک امت ہیں کیونکہ ہم سب کی ایک سوچ ہے، تو لہٰذا ہم کہیں پہ بھی کسی بھی علاقے میں کسی بھی نسل سے تعلق رکھتے ہیں تو ہم ایک امت بن جاتے ہیں۔ پھر آیت مبارکہ میں آتا ہے من قبل، کہ نبی آپ اپنی قوم کو ڈرائیے اس سے قبل۔ من جب قبل کے ساتھ آتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ وقت، وہ زمانہ بہت قریب ہے۔ کون سا زمانہ بہت قریب ہے؟ ان یاتیہم، کہ ان کے پاس آ جائے عذاب علیم، دردناک عذاب۔ اب آیت مبارکہ میں لفظ جو یاتی آیا ہے، اس کا ایک مطلب ہوتا ہے حملہ کرنا، دوسرا اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کا آنا، اور تیسرا مطلب ہوتا ہے چڑھائی کرنا۔ لیکن جو اس کو زیادہ خوبصورت بیان کیا ہے مفسرین کرام نے وہ یہ کہ وہ چیز جو آتی بہت آسانی کے ساتھ ہو مگر وہ ہٹ بہت زبردست انداز میں کرتی ہو۔ لہٰذا یہ لفظ جو ہے عذاب کے بارے میں آیا ہے، تو عذاب کا لانا اللہ پاک کے لیے کیا مشکل بات ہے۔ لہٰذا عذاب آتے بڑی آسانی کے ساتھ ہیں، مگر جس قوم کے اوپر آتے ہیں ان کو ہلا کے رکھ دیتے ہیں۔ تو یاتی کے اندر یہ معنی ہوتا ہے کسی چیز کا آسانی کے ساتھ آنا مگر بہت زبردست انداز میں سامنے والے پہ اثر کرنا۔ پھر آیت مبارکہ میں آتا ہے عذاب علیم، دردناک عذاب۔ اب اگر دیکھا جائے تو قوم نوح کے اوپر جو عذاب آیا تھا وہ تو سائز میں بہت بڑا تھا کہ اس کی وسعت اتنی زیادہ تھی، تو عذاب عظیم تو سمجھ جاتا ہے، مگر یہاں پہ عذاب علیم کا کیوں لایا گیا، دردناک عذاب کیوں لایا گیا؟ اور ہم نے اب تک جتنی تفسیر پڑھی اس میں ہم نے جانا کہ جس طرح کا عذاب ہوتا ہے اس سے پہلے جرم بھی ویسا ہی کیا ہوتا ہے، تو ان کا ایسا کیا جرم تھا کہ جس کی وجہ سے ان کو عذاب میں درد ملا؟ تو انہوں نے نوح علیہ السلام کو دکھ دیا تھا، تو دکھ کے بدلے میں عذاب بھی دکھ والا آیا۔ پھر لفظ جو علیم ہے اس کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز کے اندر بڑی تکلیف کا ہونا، درد کا ہونا، اور اس قوم کی موت جو تھی وہ بہت درد بھری تھی، اس لیے کہ اس عذاب کے لیے مغرقین کا لفظ آتا ہے کہ وہ جو کہ پانی میں غرق ہو گئے۔ اور اہل مفسر یہ فرماتے ہیں کہ مغرقین وہ ہوتا ہے جو خود نہیں ڈوب رہا ہوتا، اسے کوئی دوسرا زبردستی ڈبو رہا ہوتا ہے۔ تو ان کو اس سیلاب کے اندر زبردستی کس نے ڈبویا؟ تو وہ سیلاب جو ان کے اوپر آیا تھا اس کے لیے قرآن یہ کہتا ہے کہ اس کی ایک ایک موج کیسی تھی، کل جبال، پہاڑ کی طرح۔ گویا کہ اس پانی کی ہر موج جو تھی اس کی وسعت ایک پہاڑ کی طرح تھی، تو انہیں پانی کے اندر وہ موجیں جو ہیں وہ غرق کر رہی تھیں۔ اب جب انسان ڈوبتا ہے تو کیا وہ یکدم مر جاتا ہے؟ بلکہ نہیں، بلکہ اس کو ڈوبتے ڈوبتے اس کا دم گھٹتا ہے پانی کے اندر، جو اس کی پانی کے ساتھ ایک جنگ اور لڑائی ہوتی ہے، بلکہ یوں کہیں جو اپنی موت کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے، یہ بہت دردناک موت ہوتی ہے۔ اس لیے فرمایا کہ پانی کے اندر ڈوب کر مرنا جو ہے یہ علیم والا عذاب تھا، درد والا عذاب تھا۔ اور لفظ عذاب جو ہے یہ عذبن سے ہے، اور عذب جو ہے یہ میٹھی چیز کو کہا جاتا ہے۔ جب یہ فعل کی صورت میں آتا ہے یعنی کہ عذبہ، تو اس کا مطلب ہوتا ہے کہ کسی میٹھی چیز کو کسی سے دور لے جانا، اور جب یہ لفظ عذاب بن جاتا ہے تو اس کا مطلب ہوتا ہے کسی سے آسانی کو دور لے جانا۔ تو گویا کہ عذاب کے اندر یہ معنی پایا جاتا ہے کہ اب اس انسان سے آسانی، راحت، سکون جو ہے وہ دور لے جایا جا چکا ہے۔ اب اس کے پاس کوئی میٹھی، کوئی حلاوت، کوئی سکون، کوئی آرام دینے والی چیز جو ہے وہ اب اس کے پاس نہیں ہوگی۔ اس لیے جو ہے وہ عذاب کو عذاب کہا جاتا ہے۔